नावल एक फूल था जादू नगरी में। राइटर निगहत अब्दुल्ला। क्या बात है बेटी, बड़ी थकी थकी सी लग रही हो। अपने घर में खुश तो हो ना? बीबी खानम के पुरतशवीश अंदाज और टटोलती नजरों ने जैसे एक आग सी भड़का दी थी। उसके लबों पर तल्ख मुस्कुराहट धर आई। बड़ी मासूम है बीबी खानम, अंगारों पे चला के ठंडे मौसमों की महक का मजा पूछती हैं। वो माँ के इस दर्जा अनहोने और लायानी सवाल पर इस्तहजाया बोली। बीबी खानम के माथे की लकीरों में फिक्रमंदी के रंग घुलने लगे। क्या तुम गुल खान के साथ खुश नहीं हो? वो तुम्हारे साथ अच्छा तो है ना? एक 8 साला शौहर अपनी 22 साला बीवी को जिस हद तक खुश रख सकता है, इतना तो वो जरूर करता है। वो जहरखंद हुई। जुमला क्या था, गोया 4 लफ्जों में सारी हकायत खोल के बयान कर दी थी। तुम अपना जी लगाने की कोशिश करो, अब वही तुम्हारा असली घर है। वो नजर चुराकर आहिस्तगी से बोली। किससे जी लगाऊं, जरा ये भी फरमा दीजिए। उसकी घायल नजरें उनसे सवाल कर रही थीं। बीबी खानम अपने होंठ चबाते हुए जब्त करने की कोशिशों में थी। भरे पूरे ससुराल में रहती हो, इतने लोग हैं वहां, उनसे मेल मिलाप बढ़ाओ, हंसो खेलो। तुम्हारी 2 जेठानियां और एक तो बिल्कुल तुम्हारी उम्र की है। फिर गुलबाज भाई की अपनी 2 बेटियां हैं। हवेली में औरतों की कमी तो नहीं है। वो उसकी आंखों से टपकता एहतजाज नजरअंदाज करके तहकुमाना गोया हुई। वो जारिया की तरफ देखने से मुसलसल गुरेज कर रही थी। मुबादा बेटी के चेहरे से बरसती यासियत और वीरानी ममता की तड़प को जगा दे। कमी तो मेरे लिए हम उम्र मर्दों की भी नहीं थी बीबी खानम। बड़े लोग आए थे इस दवारे, मगर मेरा नसीबा फूटा तो एक कमसिन बच्चे से। ये इतना बड़ा जुल्म है कि इसकी कोई हद नहीं है बीबी खानम। मर रही हूँ मैं लम्हा लम्हा उस ऊंची आलीशान हवेली में। कतरा कतरा मेरा ये दिलकश रंगो रूप पिघल कर पानी बन रहा है। क्या आपको मुझ पर रहम नहीं आता? 8 महीने हो गए हैं उस सर्द जहन्नुम में घुलते हुए, टूटते बिखरते हुए। इम्तहानों का ये कड़ा सिलसिला कब खत्म होगा? कम अज कम कोई हद तो मुकर्रर कर दीजिए इस नाकर्दा सजा की। उसकी खूबसूरत नीली आंखों से अश्कों का समंदर बह निकला। दोनों हाथ चेहरे पर रखकर मुंह छुपाकर फुपक कर रो दी। बीबी खानम सन्नाटे के आलम में उसकी शिद्दत कर्ब से लरजते कांपते हिलते वजूद को देखती रहीं। फिर आहिस्तगी से रंगीन पलंग से नीचे उतर आईं और उसके पास आकर धीरे धीरे उसका वजूद थपकने लगी। हौसला करो मेरी बच्ची, क्यों अपनी जान हलकान करती हो? हमारे कबीले की यही रिवायत है कि हमारी बेटियां गैरों में नहीं ब्याही जाती, चाहे वो कंवारी मिट्टी में मिल जाएं या उम्र से छोटे बड़े मर्द से मंसूब हो जाएं। वो उसके घने दराज स्याह बालों में उंगलियां फेरते हुए बार बार दोहराए हुए जुमले अजसर नो उसकी समातों में उंडेल रही थी। तुम बेखबर तो नहीं हो? तुम्हारे सामने कबीले की कितनी लड़कियां वालदैन की दहलीज पर बैठी बैठी बूढ़ी हुई हैं। तुम तो फिर इस लिहाज से खुशकिस्मत हो कि तुम्हारी शादी के लिए बर मिल गया। अभी कमसीन है तो क्या हुआ, 8-10 साल में गबरू जवान हो जाएगा। तुम्हारी जिंदगी में खुशियां भर देगा। अपने घर बार और बच्चों में मसरूफ होकर ठाठ से ऐश करोगी। गुल खान तुम्हें रानी बनाकर रखेगा। वो उसे सलीके से चमकार रही थी। मत दीजिए ये झूठे दिलासे। उसने आंसू पोंछते हुए उनके हाथ झटक दिए। जब वो जवान होगा तो मैं बुढ़ापे की मंजिल पे कदम रख चुकी होंगी बीबी खानम। फिर उसने अजीब सी नजरों से उन्हें देखा। शौहर का सिर्फ नाम ही तो नहीं चाहिए होता, उसके वजूद का मुकम्मल और ठोस उमंगों भरा इजहार भी दरकार होता है, वगरना औरत नामुकम्मल रह जाती है। मैं अपनी तकमील के लिए कौन सा दर खटखटाऊं, बताइए। वो तंजिया बोली। तुम्हें दूसरे दर पर जाने की क्या जरूरत है? बीबी खानम ने नागवारी से उसे देखते हुए झिड़क दिया। अपने ऊपर जब्त के बंद बांधे सब्र से आने वाले लम्हों का इंतजार करो। याद रखो, औरत का एक गलत कदम नस्लों की बका को खतरे में डाल देता है। तुम अब मेरे भाई के घर की इज्जत हो, मेरे भतीजे की बीवी हो। हवेली की गैरत और नामूस की हिफाजत तुम्हें अपनी जान से बढ़कर अजीज होनी चाहिए। बीबी खानम का बेलचक और दबंग लहजा खानदानी वकार और जाहो जलाल के तमाम रंग लिए हुए था। तो फिर ऐसा कीजिए, मेरा गला घोंट कर एक ही बार मुझे इस दोजख से निजात दिला दीजिए कि एक 8 साला बच्चे के साथ तो मैं खेल भी नहीं सकती। दुसराहट की ख्वाहिश और किसी मजबूत हिसार में सिमट कर सुकून पाने की तमन्ना हर गुजरती शब के साथ बढ़ती चली जा रही है। वो उनके रूबरू तो न कह सकी, मगर उसके अंदर की लड़की बआवाज बुलंद अपना मुकदमा लड़ रही थी। बीबी खानम की शख्सियत का रोब और दबदबा इस लम्हे कुछ इस तरह उस पर हावी हो गया कि वो अपने दिल की आवाज का गला घोंटने पर मजबूर हो गई थी। मगर सोचो में वो अब भी बीबी खानम से मुखातिब थी। जाओ अब अपनी ससुराल की राह लो, शाम होने को है।
زرسانگا کدھر ہے؟ اسے میں نے اسٹور سے ریشمی کپڑوں کا بیگ لانے کو کہا تھا۔ میں نے تمہارے لیے شہر سے کچھ جوڑے منگوائے ہیں۔ بی بی خانم کے لہجے میں نرمی در آئی۔ وہ ملازمہ کو بلا رہی تھی۔ مجھے یہ جوڑے کیا کرنے ہیں؟ وہ بے دلی سے چادر اوڑھنے لگی۔ بھلا کس کو پہن کر دکھاؤں گی؟ لڑکیاں میکے سے خالی ہاتھ نہیں جایا کرتی۔ انہوں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ زرسانگا بیگ لے کر آ گئی تھی۔ چل رہی زرسانگا، میری بیٹی کو حویلی چھوڑا۔ 2 قدم کا تو فاصلہ ہے، میں خود ہی چلی جاؤں گی بی بی خانم، وہ منت سے بولی۔ اسے باڈی گارڈ کا دم چھلا سخت ناگوار گزرتا تھا۔ بی بی خانم اس کے چہرے پر قطعیت کا تاثر دیکھ کر کچھ سوچتے ہوئے خاموش ہو گئیں۔ حویلی جانے کے لیے زاریہ نے لامحالہ لمبا راستہ اختیار کیا کہ اسی بہانے کچھ دیر کے لیے تو اندر کی گھٹن سے پناہ ملے۔ گلہ پور کا یہ خوبصورت گاؤں گلگت سے 28 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ یہ جگہ پہاڑوں، دریاؤں، نالوں اور سرسبز کھیتوں میں گھری ہوئی تھی، بے حد دلکش اور حسین مناظر سے ڈھکی ہوئی، مگر زاریہ کے لیے اس جگہ کی ہر رعنائی بے معنی تھی۔ اندر کا موسم خزاں کی زد میں ہو تو باہر کھلی بہار کی خوشبو بھی جذبوں پہ چھائے جمود کو توڑنے میں ناکام رہتی ہے۔ وہ یوں ہی بے خیالی میں چلتی چلتی دور نکل آئی۔ راستے میں جگہ جگہ انار، خوبانی اور اخروٹ کے درختوں کے جھنڈ تھے۔ انگور کی بیلیں انگوروں سے لدی ہوئی تھیں۔ پہاڑ کے دامن میں گندم اور مکئی کی فصلیں ماحول کی ہریالی میں اضافہ کر رہی تھیں۔ وہ پہاڑ کے ساتھ ساتھ بہتے ایک نالے کے پاس پتھروں پر بیٹھ گئی اور ہاتھ ٹھنڈے پانی میں ڈبو دیے۔ گرمیوں کا موسم تھا، اس لیے پانی برفیلا نہیں تھا، ورنہ سردیوں میں تو یہاں غضب کی ٹھنڈ ہوتی تھی۔ اے حسین روح، اگر تو خفا نہ ہو تو میں اس خوبصورت نظارے کو ہمیشہ کے لیے اپنی آنکھوں کی پتلیوں میں نقش کر لوں۔ مان اس کی پشت سے کسی شریر اور تروتازہ آواز نے اس کو استغراق کے عالم سے باہر نکال دیا۔ وہ مانند وحشت غزالہ بدک کر پیچھے مڑی تھی۔ تم کہاں سے ٹپک پڑے؟ وہ ہراساں اور ناخوشگوار نظروں سے اس لامبے اور مضبوط قد و قامت کے بھرپور وجود کو گھور رہی تھی، جس کے دبیز ہونٹوں میں ایک گرم جوش سی شرارتی مسکراہٹ دبی ہوئی تھی۔ براؤن گہری گہری آنکھیں خمار میں لپٹی انوکھی سی مست داستان سنا رہی تھیں۔ وہ اس کی آنکھوں کی مست چمک اور گرم جوش پراسرار مسکراہٹ سے ہمیشہ خائف ہو کر چڑ جاتی تھی۔ اسے یوں لگتا جیسے یہ مخمور چمک اور گرم جوش مسکراہٹ اسے پگھلا رہی ہو، راہ سے بھٹکا رہی ہو، زندگی کے اسرار و رموز جاننے کی دعوت دے رہی ہو، اور اپنے اندر کے چور سے ڈر کر وہ اسی طرح اس پر چڑھ دوڑتی تھی۔ کیا تکلیف ہے تمہیں؟ کیوں میرا پیچھا لے لیا ہے؟ جہاں جاتی ہوں خودرو گھاس کی طرح وہیں اگاتے ہو۔ وہ اس پر برس پڑی، ساتھ ساتھ سراسیمہ نظروں سے ادھر ادھر بھی دیکھ رہی تھی۔ اس شخص کو تو کسی کا ڈر نہیں تھا، مگر اسے تو اپنی عزت کی حفاظت کا احساس تھا۔ میں خود نہیں آتا، میرا وجدان مجھے تم تک لے آتا ہے، وہ سادگی سے بولا۔ یا پھر یوں سمجھ لو کہ میرے دل کی صدا تمہیں مجھ تک کھینچ لاتی ہے۔ وہ اطمینان سے اس کے نزدیک پتھر پر بیٹھ گیا۔ یہ یہ الزام ہے، وہ ہکلا گئی۔ میں کبھی تمہارے راستے میں نہیں آئی، میں تو خود تم سے بچنا چاہتی ہوں۔ وہ اپنے لہجے میں سختی بھرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ واقعی؟ اس نے کچھ ایسی نظروں سے اسے دیکھا کہ زمین و آسمان کے سامنے گھوم کر رہ گئے۔ اس نے جلدی سے نگاہ چرا لی، مبادا وہ آنکھ کے راستے دل تک نہ پہنچ جائے اور اس کے اندر کا حال جان لے۔ میں ایک شادی شدہ عورت ہوں، خدا کے واسطے میری راہ میں ببول نہ اگاؤ۔ وہ بے چارگی کے احساس سے رو دی۔ تم اسے شادی کہتی ہو؟ ہاں، کتنا دلچسپ مذاق ہے، وہ ہنس پڑا۔ زاریہ بے بسی سے ہونٹ چباتے ہوئے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ میں جا رہی ہوں۔ وہ پتھر سے اٹھ کر قدم آگے بڑھانے کو تھی جب اس نے اسے روکنے کے لیے اس کی سیاہ پھولدار چادر کا ایک کونا کھینچا۔ جھٹکا لگنے سے چادر زمین پر آ رہی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ غصے سے سرخ چہرہ لے کر چادر اٹھانے جھکی تو اس کی پتلی کمر پر لہراتے گھنے سیاہ بال یہاں وہاں بکھر گئے۔ تم نے تو کائنات میں اندھیرا پھیلا دیا ہے زار۔ وہ اس کے قریب آ کر بے اختیار اس کے ریشمی زلفوں کو ہاتھ میں لے کر آہستگی سے بولا۔ ہٹو، مجھے جانے دو۔ وہ دھڑکتے دل سے بال چھڑا کر اس سے دور ہو گئی۔ میری بات سنو زاریہ۔ وہ دوبارہ اس کے سامنے آ گیا۔ اس کے چہرے پر گمبھیر سنجیدگی تھی۔ تم اپنی زندگی یوں برباد نہ کرو۔ کیوں خود پر ظلم کرتی ہو؟ یہ تو سراسر خودکشی کے مترادف ہے۔ یہ تو اس نگر میں صدیوں سے ہوتا آیا ہے۔ بے جوڑ شادیاں یہاں کی ریت رسم میں شامل رہی ہیں، وہ برگشتہ ہو کر کہہ رہی تھی۔ مگر اتنی حسین، اتنی کومل لڑکی کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کیا تمہارا دل نہیں چاہتا کہ… دل کی بات پر کان دھرنا ہمارے قبیلے میں حرام قرار دیا گیا ہے، خاص طور پر عورتوں کے لیے۔ اس کی بات کاٹ کر وہ سلگ کر گویا ہوئی۔
लहजा हद दर्जा तल्ख था। मेरी शादी अगर गुलबाज मामू के बेटे से ना होती तो फिर किसी से भी ना हो पाती। मैं चलती हूँ, शाम गहरी हो रही है। मगर मैं तुम्हें इस तरह नहीं जाने दूंगा, उसने उसके मुकाबिल आकर उसकी आंखों में झांक कर मुस्तहकम लहजे में कहा। फिर किस तरह जाने दोगे? वो जख्मी नजरों से उसे देखने लगी। शेरदिल ने कुछ कहने के लिए लब खोले। उसके पास बहुत खूबसूरत जवाब था इस सवाल का, मगर फिर कुछ सोचकर खामोश हो गया। सुनो जारिया, अचानक उसने जारिया के शाने थाम लिए। मुझसे मोहब्बत करोगी? उसने अपनी भूरी लौ देती आंखें उसकी नीली झील सी आंखों में पेवस्त कर दी। जारिया के जिस्म में एक जबरदस्त किस्म का इर्ताश पैदा हुआ। वजूद के पिंजरे में फड़फड़ाती रूह जैसे इस कफ से अंसरी से प्रवास करने को बेताब थी। उसका रंग जर्द पड़ गया था और जिस्म यूं कांपा था जैसे अभी लड़खड़ा कर जमीन बोस हो जाएगा। जवाब दो ना। उसने अपने हाथों का दबाव हल्का सा बढ़ा दिया। मुझसे इस तरह की बातें मत किया करो। मैं तुम्हें कितनी मर्तबा टोक चुकी हूँ। वो भराए हुए दर्जीदा लहजे में गोया हुई। उसके दिल से शोले से निकल रहे थे, खुद पर बमुश्किल काबू पा रही थी। उसका तनफ़्फ़ुस बुरी तरह उलझ रहा था। हटो, मुझे जाने दो, वो शिकस्तगी से नज़र फेर कर बोली। हर दफ़ा हटने हटाने की बातें क्यों करती हो? देखो, जिंदगी पर तुम्हारा भी कुछ हक है। अपने हिस्से की मोहब्बतें, खुशियां और राहतें कशीद करना तुम्हारा जायज़ इस्तेहकाक है। जज्बात मजरूह क्यों करती हो? वो उसकी नीले कुंचों की मानिंद आंखों में झांक कर रिसानियत से बोल उठा। अब ये चीज़ें मेरा मुकद्दर नहीं हो सकती, और अगर हुई भी तो वसीला गुल खान ही होगा, तुम नहीं। वो मजबूती से बोली, नजर नाले के शोर मचाते पानियों पर मरकूज थी। जब तक वो इस काबिल होगा तुम अपनी जिंदगी के सुनहरी पुरबहार दिन गुजार चुकी होगी। ऐसी बूढ़ी खुशियों से क्या हासिल? उसे लगा जैसे वो उसका तमस्खुर उड़ा रहा हो। ये मेरा ज़ाती मसला है, तुम्हें फ़िक्र करने की चंदा ज़रूरत नहीं। वो रुखाई से उसके हाथ अपने कंधों से झटकने लगी। मुझे ही तो फ़िक्र करना होगी। अब तुम मेरी ज़ात का हिस्सा बन चुकी हो। उसने उसके दोनों हाथ सहूलत से अपने काबू में कर लिए थे। लहजा शगुफ्ता और मखमूर था। वो खौल कर रह गई। अपनी हद में रहो शेरदिल। उसने झटके से अपने हाथ छुड़ाना चाहे, मगर अपनी ही झोंक में उल्टा उससे आ लगी। भला इतने तनोमंद और ताकतवर मर्द से वो जीत सकती थी? मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ जारिया, और मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। वो उसे बाजुओं में थामे हुए सरगोशी में बोला। छोड़ो मुझे। वो उसकी गिरफ्त में मछली की तरह तड़प रही थी। सांसें अतल पतल हुई जा रही थीं। रीढ़ की हड्डी में सनसनी सी फैल गई थी। किसी के देख लिए जाने का खौफ उसकी रग रग में फरीरी दौड़ा रहा था। अब ये मुमकिन नहीं है। मैं तुम्हारा ख्याल और तुम्हें अपनाने की चाह नहीं छोड़ सकता। सिर्फ मौत ही मुझे तुम्हारे तिलिस्म से आज़ाद कर सकती है। शेरदिल का लहजा मजबूत और बेलचक था। उसके अज़ाइम ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से भी ज्यादा बुलंद और आहनी थे। खुदा के लिए मुझे जिंदा रहने दो। बड़ी मुश्किल से खुद को जरा जरा जोड़ती हूँ। तुम आते हो तो वो तिनका तिनका करके बिखेर देते हो। मत आया करो मेरे सामने। तुम्हारी बातें आग के गुर्ज की तरह मेरे दिल दिमाग के पर खच्चे उड़ा देती हैं। वो फूट फूट कर रो पड़ी। मान लो जार कि तुम जो कुछ कहती हो तुम्हारा मन उसकी नफी कर रहा होता है। तुम जो हर दफा मुझे नफरत और कठोरपन की मार देकर खुद से दूर रखने की तदबीर करती हो, दरअसल इस नफरत के पर्दे में भेद खुल जाने का खौफ शामिल है। तुम्हारा दिल भी किसी मोहब्बत भरी महफूज आगोश में पनाह लेने को बेकरार रहता है। वो उसके आंसू चुनता हुआ रवानी से कह रहा था। अंदाज हमेशा की तरह पुरसकून और बशाश था। न जाने वो इतना मुतमईन, इतना खुशबाश क्यों रहता था। जारिया ने उसे कभी परेशान और मुस्तरिब नहीं देखा था। किसी भी सूरत हाल में उसके रवैये और अंदाज में तब्दीली वाक़ई नहीं होती थी। हर हालत में मुकाबला करने और हौसला से बर्दाश्त करने के लिए तैयार मिलता था। मैं कल हवेली आऊँगा। वो चादर लपेट कर चलने को थी जब उसने सरसरी तौर पर बताया। क्या? जारिया के कदमों तले से जान निकल गई। टुकर टुकर उसे देखने लगी। दिल एक लम्हे को जैसे धड़कना भूल गया था। भई आगा बीबी ने बुलाया था। आज सुबह डाक बंगले पर हवेली का बंदा आया था पैगाम देने। शेरदिल गल्लापुर के डाक बंगले में काम करता था। तुम क्या समझी? वो शरारत से मुस्कुराया। कुछ नहीं। वो कदम आगे बढ़ाने लगी। मुझसे मिलोगी कल? अभी मेरा दिमाग खराब नहीं हुआ। वो बरहमी से नाक चढ़ाकर अपनी राह होली। मगर मेरा तो तुमने कर दिया है। दिमाग ही नहीं, हाल भी। उसके पीछे शेरदिल की हंसी गूंजी थी। कहाँ रह गई थी भाभी? गुल खान बार बार तुम्हारा पूछ रहा था। वो थके थके हारे हुए कदमों से कदीम तर्ज की इस हवेली में दाखिल हुई तो उसकी छोटी नन्द नगीना ने, जो तकरीबन उसकी हम उम्र ही थी, फिक्रमंदी से पूछा था। बस यूं ही देर हो गई। वो आहिस्तगी से सर झुकाकर अपने कमरे में आ गई।
तुम कहाँ थी ज़ारिया? मैं तुम्हें ढूँढ रहा था। खिलौना राइफ़ल में गोलियां भरते हुए 8 साला गुल खान ने लपक कर उसका हाथ पकड़ा था। बच्चों जैसा मासूम और गुदाज लम्स, जवानी की हरारत से महरूम और उमंगों के तकाज़ों से नाबल्द। हाथ का लम्स ज़ारिया के अंदर ठंडी लहर दौड़ा गया। कितना स्पार्ट, सर्द और बेअसर कुर्ब है अपने शौहर का। उसने सुनहरी बालों और नीली आंखों वाले खूबसूरत गुड्डे जैसे गुलखान को देखते हुए ठंडी आह भरी। किस कदर जिल्लत आमेज बल्कि शर्मनाक रिश्ता था ये। जिस बच्चे को वो कल तक गोदों खिलाती थी, लोरियां देकर सुलाती थी, अब वो मजाजी खुदा के रूप में हमेशा के लिए उसे सौंप दिया गया था, जो सिर्फ इतना जानता था कि जारिया उसकी दोस्त बनकर हमेशा के लिए उसके कमरे में आ गई है और अब वो उसके साथ ही रहा करेगी, अपने घर वापस नहीं जाएगी। और ये बात गुल खान को अच्छी लगी थी। मासूम सूरत और दोस्ताना मिजाज रखने वाली ये आपा उसे वैसे भी पसंद थी। हाँ, बाबा जान ने सख्ती से उसे समझा दिया था कि आइंदा से जारिया को कभी आपा नहीं कहना, और उसने खुशी खुशी ये बात मान ली थी। क्या बात है जारिया? वो उसे मुसलसल खामोश पाकर उसकी तरफ मतवज्जो हुआ। क्या मुझसे नाराज हो? अरे नहीं, उसने जबरदस्ती मुस्कुराकर कहा। तुमसे भला क्यों नाराज होंगी? तुम तो बहुत अच्छे बच्चे हो। फिर खुद ही अपने जुमले का एहसास करके जुबान दांतों तले दबा ली। वैसे इसमें शक भी क्या है, बच्चा ही तो है। वो हसरत से सोचने लगी। मुझे शेर और बकरी वाली कहानी सुनाओ जारिया। रात को सोने से पहले हस्बे मामूल गुल खान ने टुनक कर फरमाइश की थी और वो अपने मुजाजी खुदा की ख्वाहिश पूरी करने के लिए उससे कहानी सुनाने लगी। हस्बे तवक्को कहानी के दरमियान में ही गुल ख्वाबे खरगोश के मजे लेने लगा। वो बड़ी जल्दी सो जाता था। गुल खान के खामोश होते ही कमरे में फैला सन्नाटा, वीरानी और वहशत उसके बेचैन वजूद में बेकली के तकलीफ रंग भरने लगे। 8 माह हो गए थे उसकी शादी को और हर रात वो कांटों की सेज पर बसर करती थी, करवटें बदलते, खुद से लड़ते और वहशत ज़दा सोचों से नबरदाजमा होते होते उसकी रात कट जाती और फिर एक नया मायूस कुन दिन तुलू हो जाता था। और अब गुज़िश्ता 2 माह से जब से शेरदिल से उसका सामना हुआ था, उसकी बातें और उसके अंदाज वैसे भी उसकी नींदें उड़ा देते थे। वो एक शख्स जिसके बारे में वो कुछ ज्यादा नहीं जानती थी, माँ सिवाय इसके कि कोई उसके आगे पीछे नहीं था, और ये कि वो एक बहादुर, निडर, बेबाक और दलेर शख्स था। बेधड़क दिल की बात कहने और जज्बों का इजहार करने का खूगर था। बेनियाज, बेपरवाह और पुरजोश। उसकी नन्ही मुन्नी मेहरबानियाँ, उसके छोटे छोटे बेजरर इल्तफात और उसकी शोखियाँ जारिया के भड़कते एहसास से महरूमी और नाआसूदगी के जज्बात को मजीद हवा देने लगती थी। खुदा जाने कब उसने जारिया को देखा और किस वक्त उसकी चाह में गिरफ्तार हुआ। जारिया इस बात से बेखबर थी, मगर इतना जरूर जान गई थी कि अगर शेरदिल इसी तरह उसकी राह में आकर उसके जब्त को पारा पारा करता रहा तो वो एक दिन उससे हार जाएगी, कोई ऐसा कदम उठा लेगी जो ऊंची हवेली की इज्जत पर भयानक स्याही फेर देगा। और वो उसी लम्हे से खाइफ होकर उससे कन्नी कतराती थी। उसे अपने अंदर की तिश्ना काम लड़की की वहशतों से डर लगने लगा था। शेर दिल की आंखों की चमक और पुरस्रार मुस्कुराहट उसके दिल की चट्टानों में दरारें डाल देती थी। उसे यूं लगता जैसे किसी आन दिल का मजबूत आने किला शेर दिल के जज्बों की तपश से भुरभुरी मिट्टी की तरह ढह कर राख का ढेर हो जाएगा। वो यूं निगाह बचाती जैसे शेर दिल के जबरदस्ती दिल में घुस आने का खदशा हो। नादान ये नहीं जानती थी कि दिल के चोर दरवाजे एक बार खुल जाएं तो फिर उन्हें बंद करना अपने बस में नहीं रहता। क्या है हम लड़कियों की जिंदगी भी। वो खिड़की से बाहर रात के घोर तारीकी में झांकते हुए यासियत से सोचती रही थी। सारी उम्र बुजुर्गों की इज्जतों का बोझ उठाने और दिल के तकाज़ों को कुचलने में त्याग देती हैं। अपना मन मारकर खुद को खानदान की इज्जत और बका की खातिर नापसंदीदा शख्स को सौंप देती हैं और उफ तक नहीं करती, बल्कि उसी को मुकद्दर का लिखा समझकर साबिर और शाकिर हो जाती हैं। उसने सर्द आ भरी और सर खिड़की की सुलाखों से टिका दिया। हमारी धड़कनों में कोई और बसता है और जिस्मों पर किसी और का कब्जा होता है। कितना अजीब तरह है ये तजाद, ये मसनूईपन, ये मुनाफकत। उसने मुड़कर आलीशान मसहरी पर सोए मासूम से गुलजान को देखा और फिर मन की बेकली से खाइफ होकर यूं ही कमरे में इधर उधर चकराने लगी। कब खत्म होगी ये रात? वो झंझला रही थी। कांटे नहीं कट रही, उसके कदमों में थकन सी उतर रही थी। अभी तो तुम्हें बहुत सी ऐसी ही तन्हा और तिश्ना और महरूम रातें काटनी है जारिया बेगम। उसके अंदर से कोई तंजिया बोला था। नहीं, वो थर्रा कर रह गई, बेइख्तियार अपने कानों पर हाथ रख लिए।
یا الہی مجھے حوصلہ دے، صبر دے، دل کی بے چینیوں کو کنارہ نصیب کر، وگرنہ کچھ ہو جائے گا۔ وہ بے اختیار بستر پر اوندھے منہ گر کر لمبے لمبے سانس لیتے ہوئے خدا کے حضور گڑ گڑانے لگی۔ آخر کار خدا خدا کر کے صبح کاذب کے آثار نمودار ہوئے۔ کچھ ہی دیر میں فجر کی اذانیں ہوا چاہتی تھیں۔ وہ اپنے اندر کی گھٹن مٹانے کے لیے دروازہ کھول کر کمرے سے باہر نکل آئی۔ چہار اطراف موت کا سا سناٹا طاری تھا۔ وہ خاموش قدموں سے طویل راہداری میں ٹہلنے لگی۔ حویلی کے تمام کمرے راہداری کے دائیں جانب ایک ترتیب سے قطار میں بنائے گئے تھے۔ ہر دروازہ بند تھا، حتیٰ کہ پچھواڑے میں ملازموں کے کوارٹرز میں بھی ہو کا عالم طاری تھا۔ یوں ہی ٹہلتے ٹہلتے اس نے فجر کی اذان سنی۔ ہلکا پھلکا اجالا سا پھوٹنے کو تھا۔ وہ راہداری کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک محتاط قدموں سے فاصلہ ناپ رہی تھی۔ اپنی چھوٹی جٹھانی گل جانا اور اس کے میاں مراد خان کے کمرے کے پاس سے گزرتے ہوئے خسر پھسر کی آواز سن کر اچانک ہی زاریہ کے قدم ٹھٹکے تھے۔ اس نے گھبرا کر کمرے کی سمت نظر دوڑائی۔ دروازہ تو بند تھا، البتہ کچھ فاصلے پر موجود کھڑکی کا ایک پٹ نیم وا تھا، جہاں سے مسحری صاف دکھائی دے رہی تھی۔ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کو محبت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میں جاؤں اب؟ صبح ہو گئی ہے، گل جانا نیند بھرے لہجے میں مخاطب ہوئی تھی۔ باتوں میں پتہ ہی نہیں چلا اور اتنی جلدی رات بیت گئی۔ مراد خان کو جیسے ازحد افسوس ہوا تھا۔ آپ ہر صبح یہی کہتے ہیں، وہ مست چڑیوں کی سی ہنسی لیے بولی۔ تمہاری قربت میں وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلتا، جادو کر دیتی ہو بندے پر۔ وہ وارفتگی سے بولا۔ 8 ماہ ہو گئے ہیں شادی کو، زاریہ اور میں اکٹھے دلہن بن کر حویلی آئی تھیں۔ وہ ناز سے ہنسی۔ ہماری تمہاری بات اور ہے، دونوں جوان ہیں، ایک دوسرے کے جوڑ کے ہیں، جذبوں کو برتنے کے لائق ہیں، اور خوش نصیب بھی ہیں کہ ہمارا ملاپ بچپن سے ہی مقدر کر دیا گیا تھا۔ زاریہ بھابھی تو بھٹکی ہوئی بے چین روح کی طرح حویلی میں اداس پھرا کرتی ہیں۔ زاریہ کے سینے میں جیسے خنجر سا پیوست ہوا تھا۔ یہ قدرت کی عنایت تھی کہ خدا نے ان دونوں کا میل کرا دیا۔ انہیں شادی طے ہونے کے بعد معلوم ہوا کہ آغا بی بی نے گل جانا کے پیدا ہوتے ہی اسے اس کے بیٹے کے لیے مانگ لیا تھا۔ اس لحاظ سے یہ قبیلے کا خوش نصیب ترین اور موزوں ترین جوڑا تھا، جس کی شادی مرضی اور چاہت سے ہوئی، ایک طرح کی لو میرج تھی۔ چپکے چپکے دونوں کے دل ایک ہوئے اور پھر قدرت نے منزل بھی ایک بنا دی۔ شادی کے بعد دونوں کی محبتیں ڈھکی چھپی بات نہ رہی تھیں۔ دونوں ایک دوسرے پر جان دیتے تھے، ہر پل ایک دوسرے کی قربت کی کھوج میں رہتے تھے۔ جہاں موقع ملتا نظر بچا کر ایک دوسرے میں کھو جاتے۔ مراد خان ٹوٹ کر گل جانا کو چاہتا تھا۔ کتنے خوش نصیب ہیں، ازدواجی زندگی کا لطف کشید کر رہے ہیں۔ اس سے وہاں ٹھہرا نہ گیا، آندھی طوفان کی طرح سر پر دوڑتی ہوئی اپنے کمرے میں آ گئی۔ ایک وحشت کے عالم میں کمرے کی چیزیں ادھر ادھر پھینکنے لگی۔ منتظر آنکھوں کی جوت بجھ گئی۔ وہ تو اس کے دید کی خوشکن آس لے کر حویلی آیا تھا، آتے ہی بے قرار نظروں نے اسے ادھر ادھر کھوجا تھا۔ مجھے اجازت ہے آغا بی بی؟ وہ مایوس ہو کر اٹھ گیا اور احتراماً جانے سے پہلے پوچھا۔ بیٹھ بچے، ابھی تو آئے ہو، نگینہ کسی کے ہاتھ انار کا شربت بنا کر بھجواؤ۔ آغا بی بی نے مہربان نظروں سے اس کا دلکش سراپا جانچا تھا۔ ملازمہ کے بجائے نگینہ خود ہی شربت بنا کر آغا بی بی کے کمرے میں لے آئی تھی۔ بی بی جان ابھی ابھی وضو کرنے کے لیے اٹھی تھی۔ تنہائی پا کر نگینہ کا وجود پھول کی طرح کھل اٹھا۔ چاہ سے شربت کا گلاس یوں جھک کر پیش کیا جیسے ساتھ میں اپنا آپ بھی اس کے حضور پیش کر رہی ہو۔ تم اتنے دن بعد کیوں آتے ہو حویلی میں؟ وہ بڑی میٹھی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ فارغ نہیں ہوتا۔ نگینہ کے التفات اور اداؤں کا شیر دل نے چندہ نوٹس نہیں لیا تھا۔ شربت ختم ہوتے ہی بے نیازی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں چلتا ہوں، آغا بی بی کو بتا دیجیے گا۔ اتنی جلدی؟ تھوڑی دیر تو رک جاؤ۔ وہ تڑپ کر اس کے سامنے آ گئی تھی۔ آپ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ اس نے بیزاری سے اسے سرتا پا دیکھا۔ جان بوجھ کر انجان کیوں بنتے ہو؟ وہ شاکی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ کیا تم نہیں جانتے میں کتنی شدت سے تمہاری منتظر رہتی ہوں؟ بہو بیٹیاں حویلی کی عزت ہوتی ہیں، عزتوں کو سر راہ نہیں اچھالا کرتے۔ مجھ سے توقع رکھنا عبث ہے۔ وہ سرد و سپاٹ انداز میں کہہ کر آگے بڑھ گیا۔ اس کے سجے سنورے گداز سراپے کو توجہ کی ایک نگاہ سے بھی نہ نوازا تھا۔ نگینہ حسرت سے اسے جاتا دیکھنے لگی۔ اے لڑکی، کہاں جا رہی ہو؟ سرسبز گھنے جنگل میں شکار کی گرج سے بندوق ہاتھ میں لیے شیر دل کی نظر اچانک ہی خوبانی کے درخت کے پیچھے سے گزرتی زاریہ پر پڑی تھی۔ اپنے مطلوب و محبوب کو سامنے پا کر شیر دل کی نظروں کی بینائی یکلخت بڑھ گئی تھی، مزاج میں شوخیاں پھوٹنے لگی تھیں۔ وہ جنگلی بیر چننے آئی تھی۔ تم پھر میرے پیچھے آ نکلے۔ وہ گہری سانس لے کر مڑی۔ دوپہر کی خوشگوار دل فریب فضا میں سبزے کی مخصوص خوشبو نے ایک طلسم سا جگا دیا تھا۔
नारंगी सूट में मलबूस उसके मरमरी पैकर की शहाबी रंगत यूं दिखाई दे रही थी जैसे शुफक फूट पड़ी हो। शेर दिल की नजर सेर सी हो गई। उसने बंदूक जमीन पर रख दी थी। आपने फिर गलत और झूठा इल्जाम धर दिया। मलका आलिया बंदा ना चीज शिकार के लिए मारा मारा फिर रहा था। वो इसका हाथ पकड़कर वहीं सब्जे पर धप से बैठ गया। तुम उस दिन से सामने क्यों नहीं आई थी जालिम लड़की? किस दिन? वो बेनियाज बनकर दानिस्ता इधर उधर देखने लगी। उस दिन जब मैं हवेली आया था। शेरदिल ने शिकायती अंदाज में उसे देखा। क्या फर्क पड़ता है? वो ठंडी सांस लेकर अपना हाथ छुड़ाने लगी। हाँ, तुम कह सकती हो। वो तवील सांस लेकर बोला। इसलिए कि तुमने मोहब्बत के अमृत का जायका नहीं चखा। तुम इस दर्द से, इस आग से ना आशना हो, इस अमर से ना वाकिफ हो कि महबूब की एक झलक बरसों के तड़पते सुलगते दिल पर फुवार बनकर गिरती है। मत किया करो ऐसी बातें। वो हाथ झटक कर उठ गई। उसका लहजा रिक्कत भरा और अजियत से चूर था। ये तुम भागती क्यों हो मुझसे? उसे कदम बढ़ाते देखकर वो जारहाना अंदाज में उसकी राह में आ गया। अगर अंदर से इतनी कमजोर हो तो इतने जाम से मुकाबले के लिए क्यों मेरे सामने खड़ी होती हो? अगर हिम्मत नहीं है तो हार मान लो और मुझे सरफराज कर दो। तुम इतने नादान नहीं हो शेरदिल। वह झिल्लाकर बरस पड़ी। जानते नहीं हो मेरे पाँव में बेड़ियां पड़ी हुई हैं। ये बेड़ियां महज कागजी हैं और एक झटके से काटकर अलहदा की जा सकती हैं। वो उसकी आंखों में झांक कर उसके इरादे जानने की सही कर रहा था। ऐसा मुमकिन नहीं है। वो अटल और मायूस लहजे में गोया हुई। क्यों मुमकिन नहीं है? वो महज बच्चा ही तो है। जिस बंधन को जोड़ने में उसका शऊर, उसकी अक्ल और उसकी मंशा शामिल नहीं थी, उसे तोड़ने में उसे क्या चीज माने होगी? शेरदिल, गम और गुस्से से जारिया का पूरा जिस्म कांपने लगा। मैं सही कह रहा हूँ जार। वो उसके शाने पर हाथ रखकर समझाने लगा। तुम बआसानी गुल खान से तलाक के कागजात पर दस्तखत ले सकती हो। उसे अभी इन झंझटों का क्या इल्म। फिर हम वफाक की दारुल हुकूमत चले जाएंगे और जाकर निकाह कर लेंगे। वहाँ कानून की हुक्मरानी है। यहाँ का जिरगा हमारे खिलाफ कुछ भी ना कर सकेगा, क्योंकि हमें अदालत का तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। हम एक नई जिंदगी चटाख। इससे पहले कि वो मजीद सपने दिखाता, एक भरपूर थप्पड़ उसके दाएं गाल पर पड़ा था। बदफितरत और रजील आदमी, तुम मुझे वर्गला रहे हो। मुझे सब्ज बाग दिखाकर खानदान के नामोज से खराब करने का सबक पढ़ा रहे थे। याद रखो, तुम्हारे मजमूम मकासद कभी पूरे नहीं होंगे। मैं जज्बात से भरपूर लड़की जरूर हूँ, मगर जज्बों की गुलाम हरगिज नहीं हूँ। खुद पर काबू पाना और अपनी महरूमी को दोस्त बनाना आता है मुझे। वो लाल सुर्ख चेहरा लिए कांपते वजूद समेत चीख रही थी। जुमले क्या थे, गोया अंगारे थे, जिन्होंने शेरदिल के अंदर के गैरतमंद, अनापरस्त और जारे मर्द को लम्हों में बेदार कर दिया। एक तमांचा ही क्या कम था आग भड़काने को, जो उसके रकीक घटिया जुमलों ने मजीद अलाव दहका दिया और उसे पल भर में वहशत और सफाकियत की आखिरी सरहद तक पहुंचा दिया। अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि मजमूम मकासद किस तरह पूरे किए जाते हैं। वर्गलाकर, सब्ज बाग दिखाकर खानदान की इज्जत से किस तरह खेला जाता है। ये थप्पड़ तुमने मुझे नहीं, मेरी गैरत, मेरी मोहब्बत और मेरे सच्चे पाकीज़ा जज्बों को मारा है। वो लम्हे के हजारवें हिस्से में बफरा हुआ गजबनाक अंदाज में उसके करीब पहुंचा और अगले ही लम्हे उसे झंझोड़ कर रख दिया। जारिया की रूह कांप कर रह गई। सारी बहादुरी, गुस्सा और तमतराक जाता रहा। वो गांव से इतनी दूर दोपहर के इस सन्नाटे में, घने जंगल में, सिर्फ और सिर्फ उसके रहमो करम पर थी। दूर दूर तक किसी इंसानी वजूद का नामो निशान या अमकान नहीं था। गांव वाले कभी कभार ही इस जंगल की तरफ से गुजरते थे। वो बिल्कुल तन्हा थी और इसके मुकाबिल एक मुंतकम, जारे, बेरहम दरिंदा चिंगाड़ रहा था, जो अपनी अनाव गैरत पर चोट पड़ते ही सारी तहजीब, तमीज और इखलाकियात भूल बैठा था। मर्द के पाकीज़ा जज्बों की तौहीन करने और उसकी हमीयत को तजलील करने वाली औरत हमेशा अपना नुकसान करती है। उसकी उंगलियां आहनी सुलाखों की तरह उसके कंधों में खुभी जा रही थीं। वो इस वक्त होशो खिर्द से मुकम्मल तौर पर बेगाना हो चुका था। छोड़ो, छोड़ो मुझे। वो उड़े उड़े हवास मुजतमा करती फंसी हुई खौफजदा आवाज में बोली। तुमने मेरे दामन में क्या छोड़ा है जो मैं तुम्हारी पाकीज़गी का लिहाज करूं? वो सफाकी और सख्ती से उसका चेहरा ऊपर करते हुए दुरुस्ती से धाड़ा। खुदा के लिए शेरदिल। उसकी हरासा आवाज आंसुओं में डूब गई। शेरदिल की आंखों में, चेहरे पर, तेवरों में कतई नरमी और अपनायत नहीं थी, बल्कि अजीब वहशत आमेज रंग थे, और इन रंगों की कोसों कज़ार जारिया की जान निकाले दे रही थी। कितना अजनबी और बेरहम लग रहा था ये चेहरा, जो हमेशा उसकी मोहब्बत की रोशनी से चमकता रहता था। तुम्हें उस मोहब्बत का वास्ता शेरदिल जो तुम मुझसे करते हो। आखिरकार उसने एक आखिरी दांव भी आजमा लिया। शेरदिल के सरकश और गुस्ताख जारहाना तेवर यकलख्त ढीले पड़ने लगे।
शिद्दत गैस से सुर्ख चेहरा लिए उसने अचानक ही उसका वजूद परे धकेल दिया और खुद होंठ काटता हुआ उसकी तरफ से पीठ मोड़कर खड़ा हो गया। जितनी जल्दी हो सकता है यहाँ से चली जाओ और अब मेरे सामने मत आना, वगरना मैं तुम्हारा खून कर दूंगा। मेरे जज्बे इतने सस्ते नहीं हैं ज़ारिया बेगम, जिन्हें तुमने इस बेदर्दी से बेमोल कर दिया है। लानत भेजता हूँ मैं अपने दिल की तमन्ना पर और तुम्हारी ज़िंदगी में रंग भरने की चाह पर। अगर तुम्हें अंधेरों में अपना आप तबाह करने की ख्वाहिश है तो मैं क्यों रोशनी की मशलें लेकर तुम्हारे पीछे आऊं। ठीक है, आज से मेरे और तुम्हारे रास्ते अलग हैं। अगर तुम्हें ऐसी ही वीरान जिंदगी पसंद है तो बिस्मिल्लाह, मेरी बला से। वो तेज तेज कदमों से चलता हुआ दूर, बहुत दूर होता चला गया। वो सकते के आलम में उसे जाता देख रही थी। बीबी खानम की तबीयत बहुत खराब है। गुलबाज मामू ने शहर के अस्पताल ले गए हैं। परेशान गुलजाना ने अभी अभी उसके कमरे में आकर बम फोड़ा था। क्या? उसके हाथ से कढ़ाई का फ्रेम छुटकर नीचे गिर पड़ा। कब गए हैं? मुझे क्यों नहीं बताया? क्या हुआ था बीबी खानम को? वो बेताबी से खौफ भरे बेचैन अंदाज में गुलजाना को झंझोड़ रही थी। अभी अभी जरसांगा ने आकर बताया है। तबीयत तो काफी दिनों से उनकी सुस्त सी थी। आज गुलबाज मामू उनसे मिलने गए तो बैठे बैठे ही अचानक उनके दिल में दर्द उठा। कुछ देर तक तड़पती रहीं, फिर बेहोश हो गईं। मामू इसी वक्त उन्हें जीप में अस्पताल ले गए हैं। अपने गांव की डिस्पेंसरी और डॉक्टर का भी बुलवाया था। उसी ने अस्पताल ले जाने को कहा था। या मेरे खुदा रहम करना, मेरा तो मेका ही वही है। वो गुलजाना के कंधे से लगकर रोने लगी। बाप तो 12-13 वर्ष पहले ही इंतकाल कर गया था। कोई ताया चाचा भी नहीं था और ना कोई बहन भाई था। अकेली बीबी खानम का दम सलामत था। शाम के इत्तला आई कि अभी तक वो होश की सरहद में नहीं आई। जारिया भी आगा बीबी और मुराद खान के साथ अस्पताल में चली गई। 3 दिन तक बीबी खानम अस्पताल रही और फिर दम तोड़ गईं। अब तो 40वां भी हो गया है भाभी। कब तक खुद पे जुल्म करती रहोगी? उसे वीरान उजड़े उजड़े पुजमुर्दा हुलिये में कमरे में बंद देखकर नगीना आहिस्तगी से उसके करीब आन बैठी। उसके लहजे में आजुर्दगी थी। बस करो अब, बहुत रो लिया, क्या जान को हलकान करोगी? वो मोहब्बत से उसके आंसू पोंछने लगी। अब तो सारी उम्र ही रोना है नगीना, वो दिल गिरफ्तगी से बोली। उसकी खाली खाली आंखों में मकबरों का सा सन्नाटा था। खुदा ना करे, दिल छोटा नहीं करते। चलो उठकर कपड़े बदलो, मैं तुम्हारा जोड़ा निकालती हूँ। तुम्हें इस हाल में देखकर आगा बीबी का दिल करता है। उठो शाबाश। नगीना ने जबरदस्ती उसे उठाकर बाथरूम में धकेल दिया। फिर रफ्ता रफ्ता ना चाहते हुए भी वो रोजमर्रा के मामूलात में दिलचस्पी लेने पर मजबूर हो गई। मगर दिल जैसे माँ की मौत के साथ ही अंधेरी कब्र में उतर गया था। उदासियों और मायूसियों की बर्फ दिल के मौसमों पे जमती चली गई। गर्मियों का मौसम अपने इख्तिताम पर था। फिजा में खुनकी रचने लगी थी। बाहर के मौसम बदल जाते हैं मगर अंदर की खिजा का कुछ इलाज नहीं मिलता। गुलजाना इन दिनों उम्मीद से थी। आगा बीबी और हवेली के दूसरे लोग तो उसके नखरे उठा ही रहे थे। मुराद खान ने तो गोया उसे हथेली का छाला बना लिया था। आगा बीबी नगीना और बड़ी भाभी के साथ जरीना बाजी के घर गई थी। घर में एक सन्नाटा सा था। सो उसके बिलक बिलक कर रोने में कोई चीज माने ना हुई। उसे खबर ही ना हुई खुले दरवाजे से कोई अंदर आ गया। आया तो वो आगा बीबी से रस्मी ताज़ियत के लिए था, मगर अंदर का मंजर देखकर उसके हवास ठठर कर रह गए। पूरे 2.5 माह बाद लौटा था वो गल्लापुर। बीबी खानम की फौतगी का इल्म हुआ तो लामहला उसके कदम हवेली की तरफ उठ गए। वगरना वो खुद से अहद कर चुका था कि अब कभी उस सितमगर इस राज़न और ईमान और दीन के रूबरू नहीं जाएगा, कभी उसका चेहरा नहीं देखेगा, और जो कभी दिखाई दे गई तो पहलू बदलकर नजर मोड़कर गुजर जाएगा, उस पर तवज्जो नहीं करेगा। मगर उसे इस ज़बू हाली में बिलक बिलक कर रोते तड़पते देखकर लम्हों में वो अपने तमाम इरादे और अज़ाइम भूल गया और बेताबी से उसकी तरफ आया। जार, जार क्या हुआ? खुद से बेगाना देखकर वो सैलाबी रेले की तरह उसकी जानिब बढ़ा था। जारिया की सुर्ख सूजी सूजी नीली आंखें बेयकीनी के आलम में उस पर उठी। उसका हिचकियां खाता डोलता वजूद एक लम्हे को थम सा गया। पलक झपक झपक कर वो खुद को यकीन दिला रही थी कि उसके मुकाबिल वही मेहरबान और मुल्तफत और मोहब्बत के नूर से दमकता वजूद खड़ा है, जिसका तसव्वुर चोर लम्हों में आकर उसका चैन लूट लेता था। शेरदिल, उसकी खोई खोई लड़खड़ाती अधूरी पुकार, उसकी सुर्ख नीली आंखों का फसूं, उसकी उजड़ी सूरत। शेरदिल के सोए हुए तमाम जज्बे जाग उठे। ये तो वही थी जिससे वो प्यार करता था, जिसके तसव्वुर से उसकी रातें आबाद रहती थी, जिसके वजूद की खुशबू तन्हाइयों में आकर उसे सताया करती थी। हाँ, मैं हूँ तुम्हारा शेरदिल। उसने आहिस्तगी से उसके करीब आकर उसका हाथ थाम लिया। उसके पुरहरारत हाथ का लम्स क्या मिला जारिया के जज्बों के समंदर में तलातुम बपा हो गया। वो किसी सरकश तूफानी लहर की तरह उसकी तरफ बढ़ी और उसके बाजुओं में झूल गई।
कहाँ चले गए थे तुम मुझे छोड़कर? वो उसके सीने से सर टकराती हुई दीवानगी से उससे पूछ रही थी। क्या तुम्हें मेरी तही दामनी का एहसास नहीं था? मेरे टूटे बिखरे वजूद की बेसरो सामानी का पास नहीं था? मेरी उदासी, मेरी वीरानियों ने भी तुम्हारी राह न रोकी। शेरदिल इस दर्जा इनायत व कुर्बत और इस हसीन इस्तकबाल और एतराफ़ पर गूंग खड़ा रह गया था। उसके तसव्वुर में भी ना था कि वो इस तरह से नवाजा जाएगा। ज़ारिया फितरी जज्बों से लड़ते लड़ते इतनी तंग आ गई थी कि अब मजबूत सहारा मिलते ही बिखर बिखर गई थी। उसने सख्ती से शेरदिल के गले में बाजू डाले हुए थे, यूं जैसे उसके भाग जाने, दूर हो जाने का खदशा हो। थे कहाँ नसीब मेरे के मर्तबा ये मिलता, कोई जज्बा मोहब्बत मेरे काम आ गया है। वो अपने होश में नहीं थी। उसका ये फेल सरासर गैर इरादी और नादानिस्ता था। अक्ल खिर्द की दुनिया में होती तो अपनी पोजीशन, मकाम और सिचुएशन का ख्याल ज़रूर करती, मगर वो तो एक आलमे जुनून में थी। कितनी ही देर वो एक दूसरे के दिल की धड़कनें महसूस करते रहे। तुम्हारी वीरानियों का एहसास करके ही मैंने तुम्हें वो तजवीज़ दी थी, मगर तुमने उसके जवाब में मेरे दामन में कुछ न छोड़ा। वो आहिस्तगी से उसे थपकते हुए गोया हुआ। मैं तुम्हारा रास्ता छोड़कर वापस पलट गया था, कभी ना आने के लिए, मगर शायद तुम्हारे आंसुओं की जंजीर ने मेरे कदमों को वापस मोड़ लिया। उसकी आंखों में वही चमक और होंठों पर गर्मजोश मुस्कुराहट दर आई थी। मान जारिया को अपनी पोजीशन का एहसास हुआ। होश की वादी में लौटते ही उसकी इदराके कुव्वत ने उसे बिजली की सी तेजी से उससे दूर हटने का इशारा दिया था, और शुक्र ही हुआ जो बचत हो गई। इसी लम्हे दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई थी। आगा बीबी और नगीना वगैरह घर लौट आए थे। शेरदिल तो संभल कर आगा बीबी से गुफ्तगू में मशगूल हो गया, और वो अपने मन भर के कदम उठाती खुद को बमुश्किल तमाम घसीटती अपने कमरे में आ गई। ये क्या हुआ था? कैसे हुआ था? शर्मिंदगी और खजालत के अंगारे उसे जला रहे थे। वो हया से सिमटी जा रही थी। अपने बदहवासी और बेहोशी पर गुस्सा आ रहा था। मुराद खान और गुलजाना को देखकर खालीपन का एहसास कुछ इस शिद्दत से उभरा था कि शेरदिल का मोहब्बत भरा दामन पाकर वो बिखर बिखर गई। वो खुद को लानत मलामत कर रही थी। बार बार वही सीन आंखों के सामने आ रहा था। शेरदिल का मजबूत सिरापा, उसका इल्तफात, उसकी कुर्बत, वो उसे आंख मिलाने के काबिल न रही थी। हालांकि उसके जाने के बाद ही नगीना ने आकर उसे बताया था। पता है भाभी, अब शेरदिल गुल खान को अंग्रेजी पढ़ाने रोज हवेली आया करेगा। अच्छा, तुम्हें किसने बताया? वो बौखलाकर नगीना को देखने लगी। लो, बताता कौन? शेरदिल खुद आगा बीबी से कह रहा था कि अगर आपकी ख्वाहिश हो तो मैं गुल खान को अंग्रेजी पढ़ा दिया करूं। आगा बीबी हंसी खुशी राजी हो गई, और गुल खान भी खुश है। शेरदिल से खासा मानूस है। नगीना इस ख्याल से खुश हो रही थी कि इस बहाने अब वो रोज शेरदिल को देखा करेगी। अलबत्ता जारिया ने फैसला कर लिया कि वो उसके सामने नहीं आएगी। वो मकई के भुट्टे तोड़ने में इनहमाक से मशगूल थी, इस बात से बेखबर कि ऐन उसके पीछे कोई दिलचस्पी से खड़ा उसको देख रहा है। मकई की फसल के डांडे इतने लंबे थे कि वो उनमें छुप सी गई थी। वो खेत के बीचों बीच खड़ी थी, इसलिए बाहर से किसी के देख लिए जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मकई के डांडे 6 साढ़े 6 फीट लंबे थे, इसीलिए जब अपने ध्यान में पीछे मुड़ी तो बिल्कुल पास खड़े शेरदिल से टकरा गई। उसके मुंह से बेसाख्ता चीख निकली, तुम, ओ खुदाया, तुम जिन भूत हो क्या? वो उसे देखकर अपनी अथल पथल होती सांसें संभाल कर बोली, मैं तो डर ही गई थी। वो खुद को पुरसुकून कर रही थी। वो खड़ा मुस्कुरा रहा था। भई, मैं कुछ फासले पर अखरोट के दरख्त से अखरोट उतार रहा था। तुम्हें खेत में घुसते देखा तो दबे पांव पीछे आ गया, वो शादाबी से कह रहा था। जगह इतनी तंग थी कि दोनों एक दूसरे के बहुत नजदीक खड़े थे। पीछा करना तो तुम्हारी आदत का एक हिस्सा बन गया है, वो तो नक कर बोली, और हटना हटाना, जलाना तड़पाना तुम्हारे मिजाज में शामिल हो गया है। शरारत से बोला, चलो खेत से बाहर निकलते हैं, यहाँ बड़ा हब्स हो रहा है। तुम कहती हो तो चले चलते हैं। वो मुंह लटकाकर मकई के डांडे एक तरफ हटाते हुए उसके लिए रास्ता बनाने लगा। वगरना मुझे तो ये जगह बड़ी खुशबूदार और पुरफिजा लग रही थी। तुम्हें क्या सूझी गुल खान को अंग्रेजी पढ़ाने की? वो खेत से बाहर आकर घास की पगडंडी पर बैठते हुए पूछने लगी। ताकि उसे अंग्रेजी बाबू बना दूं। उसने बात टाली, मजाक नहीं करो। तुम्हारे जहन में ये बात कैसे आई? यूं ही बस आ गई ना, फिर कभी बताऊंगा। अभी बताओ ना, उसने इसरार किया। गुल खान बता रहा था, तुमने उसे अपना नाम लिखने और दस्तखत करने का तरीका भी सिखा दिया है। हाँ, तो इसमें क्या बुराई है? वो उल्टा उसी से इस्तफसार करने लगा। मगर फिर भी कोई वजह तो होगी, उसने झिरा की। कहा ना, वक्त आने पर बता दूंगा। अच्छा, तुम एक काम करो, वो उसका ध्यान बटाने लगा। मुझे अपने कपड़ों और जूते का नाप दे दो, कल मैं हवेली आऊंगा।
ایک لفافے میں اپنا کوئی سوٹ اور ایک جوتا ڈال دینا، کیا مطلب؟ تمہیں میرا ناپ کیا کرنا ہے؟ وہ مشکوک نظروں سے اسے دیکھنے لگی، انداز میں اچنبھا تھا۔ تم نے خود سے تو مجھ سے کبھی کچھ منگوایا نہیں، میں نے سوچا اب کی بار اپنی پسند سے تمہیں کوئی تحفہ لا کر دوں، مگر اس کی کیا ضرورت ہے؟ وہ اس کی توجیہ سے مطمئنہ ہوئی، ہے نا؟ بس کل تم مجھے یہ چیزیں ضرور دے دینا۔ اس نے اگلے دن اسے لفافے میں ڈال کر دے تو دی، مگر اندر ہی اندر سخت الجھن کا شکار تھی۔ اور پھر اس بات کو 1.5 ماہ گزر گیا، اس نے کوئی تحفہ نہیں لا کر دیا، البتہ جوتا اور کپڑے چند روز بعد ہی واپس کر دیے تھے، یہ کہہ کر کہ میں سامان شہر میں ہی بھول آیا ہوں، اگلی بار جاؤں گا تو لے آؤں گا۔ اور وہ اگلی بار ابھی تک نہ آئی تھی۔ 1.5 ماہ بعد وہ اسے بتا کر اسلام آباد کسی کام سے چلا گیا اور 3-4 ہفتے بعد واپس لوٹا۔ تم آج کل کن چکروں میں ہو؟ وہ اس دن یوں ہی گھومتے گھومتے ڈاک بنگلے چلی آئی تھی۔ آہا، وہ آئے ہمارے گھر میں! وہ اسے سامنے پا کر کھل اٹھا تھا، ابھی کل ہی وہ واپس آیا تھا۔ کیسے خیال آ گیا ہم مظلوموں کا؟ خواہ مخواہ ٹال مٹول سے کام نہ لو۔ یہ بتاؤ کیا کر رہے ہو ان دنوں؟ بس اب تو سمجھو کام تمام ہونے کو ہے، صرف 10 دن رہ گئے ہیں، 3 ماہ گزر گئے ہیں، اور ادھر اسلام آباد میں بھی سارا معاملہ سیٹ کرایا ہوں۔ کیسا معاملہ؟ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ تمہارے مطلب کا نہیں ہے۔ تم ایسا کرو، اب گھر چلی جاؤ، ڈاک بنگلے میں لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، کسی نے دیکھ لیا تو مصیبت آ جائے گی۔ وہ عجلت میں بولا، ٹھیک ہے چلی جاتی ہوں، مگر چند دن صبر کر لو، پھر کسی مناسب جگہ مل بیٹھ کر اچھی طرح باتیں ہوں گی۔ سنو، آج رات کو دریا کے پاس ٹیلے پر آ جانا۔ وہ بہت دنوں بعد حویلی آیا تھا اور کسی طرح موقع پا کر منٹ بھر کو اس کے پاس رک کر سرگوشی کر رہا تھا۔ کیا مطلب؟ رات کو میں کیسے آ سکتی ہوں؟ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ اگر تم مجھے کچھ سمجھتی ہو، تمہارے دل میں میرے لیے کوئی جذبہ ہے، تو مجھے یقین ہے تم ضرور آؤ گی۔ میں بہرحال صبح صادق تک تمہارا انتظار کروں گا۔ وہ ہوا کے جھونکے کی طرح اس کے پاس سے گزر گیا، اسے کشمکش اور الجھن میں ڈال کر۔ جائے یا نہ جائے، کرے تو کیا کرے؟ اور اگر کسی نے رات کو گھر سے نکلتے دیکھ لیا، اگر راستے میں کوئی مل گیا؟ کتنے ہی وسوسے تھے، اندیشے تھے، ایک جی کرتا نہ جائے اور دوسرا ہمک کر جانے پر اصرار کرتا۔ اگر تمہارے دل میں میرے لیے کوئی جذبہ ہے تو مجھے یقین ہے تم ضرور آؤ گی۔ اس کے کان میں سرگوشی گونجی، مجھے اس راہ پر نہیں چلنا چاہیے، میں کیوں سراب کے پیچھے اپنا آپ تباہ کروں؟ اگر جذبہ ہے بھی تو میں اس کا گلا گھونٹ دوں گی۔ میرا نصیب گل خان سے وابستہ ہے۔ عقل تو اسے یہ سمجھا رہی تھی، اور جنون اسے خوش رنگ خوابوں کی دہلیز پر لیے جا رہا تھا، اسے رہ رہ کر مراد خان اور گل جانا کی مسرت بھری بھرپور ازدواجی زندگی کی جھلک دکھلا کر پگھلا رہا تھا۔ وہ کب تک اپنی تنہائیوں سے لڑتی رہے گی، اپنے جذبوں کو کچلتی رہے گی، دل کے تقاضوں کو جبراً نظر انداز کرتی رہے گی؟ محبت کی خوشبو اس کے چہار اطراف چھا کر اسے بے بس کرنے لگی، اور رات کی تاریکی میں وہ اونچے نیچے پتھریلے راستوں سے گزرتی ہوئی آخر کار دریا پر جا پہنچی۔ وہ دریا کے کنارے کمبل بچھائے ایک بڑے سے پتھر سے ٹیک لگا کر نیم دراز تھا، نظریں گاؤں کی طرف جانے والے راستے پر لگی ہوئی تھی۔ جو ہی انسانی ہیولا نمودار ہوا، وہ بےتابی سے اٹھ کر اس کی طرف بڑھا تھا۔ مجھے یقین تھا میرے جذبے تمہیں جیت لیں گے۔ اس نے اس کے کانپتے ہوئے وجود کو سہارا دے کر کمبل پر بٹھا دیا اور پھر خود بھی اس کے پاس بیٹھ گیا۔ فضا میں اچھی خاصی خنکی تھی۔ میں تھوڑی سی دیر کے لیے آئی ہوں، مجھے واپس جانا ہے۔ اس کی بھرائی ہوئی مدھم آواز میں خفگی، بے بسی اور مغلوبیت سبھی کچھ تھا۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا اور پلکیں مسلسل رخساروں پر کانپ رہی تھیں۔ واپسی کے راستے تو ہم نے بند کر دیے ہیں زاریہ۔ وہ اس کا چہرہ ہاتھ سے اوپر اٹھاتا ہوا محبت سے بولا، محبت کے اس سفر پر اب ہمیں آگے ہی آگے جانا ہے۔ نہیں، وہ لرز کر بولی، میں تمہارے ساتھ یہ سفر نہیں کر سکوں گی۔ اب گاؤں میں تمہارا ہے ہی کون؟ کس کے لیے پاس جانا چاہتی ہو؟ وہ یوں ہی ہلکے پھلکے انداز میں پوچھ رہا تھا۔ زاریہ نے اسے مذاق پر محمول کیا، ٹھیک ہے ماں باپ نہیں رہے، مگر شوہر کا رشتہ تو ہے نا؟ یہ رشتہ تو نہ ہونے کے برابر ہے، وہ بے فکری سے بولا۔ مگر ہے تو، وہ زور دے کر بولی، اور مجھے اسے نبھانا بھی ہے۔ دیکھو کون کس رشتے کو نبھاتا ہے۔ وہ اس کی باتوں کو ہنسی میں اڑا رہا تھا۔ زاریہ برا مان گئی، میں اب چلوں گی۔ اس نے اٹھنا چاہا، مگر شیر دل کی اس کے ہاتھ پر گرفت اتنی مضبوط تھی کہ وہ ہل بھی نہ سکی۔ ابھی سے وہ متعجب ہوا، ابھی تو ہم نے اس فسوں خیز دلکش منظر روح اور دل میں بھی نہیں سمویا۔ دیکھو تو کیسا خوابناک سما ہے، چہار جانب اونچے اونچے پہاڑ اور پہاڑوں کے دامن میں بہتے اس برفیلے دریا کا کنارہ، 14ویں کے چاند کی چھن چھن کر آتی چاندنی، اور ایسے میں دو محبت بھری روحوں کا اتصال، کیا نظارہ ہے!
اس کی مخمور و مسحور اور آواز جذبوں کی راگنی کو چھیڑ رہی تھی۔ آؤ ان سحر انگیز لمحوں کو امر کر لیں، محبت کی ایسی انمٹ داستان چھوڑ جائیں جو خدا کے لیے شیر دل خاموش ہو جاؤ، وگرنہ میرا دل بند ہو جائے گا۔ وہ بری طرح گھبرا گئی تھی، اس کی رنگت متغیر سی ہونے لگی تھی۔ کیا بات ہے؟ ڈر لگ رہا ہے کیا؟ وہ نرمی سے اسے تھام کر بولا۔ ڈر تو اسے واقعی لگنے لگا تھا، شیر دل کی جذباتیت سے وہ پتھر سے ٹیک لگائے سکون سے نیم دراز تھا۔ میں بہت بھروسہ کر کے تمہارے پاس آئی ہوں شیر دل۔ اس کی آواز تھر تھرا رہی تھی تو وہ سادگی سے پوچھنے لگا، تو یہ کہ اگر تم نے ان لمحوں سے فائدہ اٹھانے، بس کرو، خدا کے لیے بس کرو زاریہ، میرے جذبوں کی اتنی توہین مت کرو۔ وہ اسے چھوڑ کر بری طرح پھٹ پڑا تھا۔ کیا دیکھا ہے تم نے مجھ میں، میرے کردار میں، میرے کس عمل نے تمہیں باور کرایا ہے کہ میں ناقابل بھروسہ ہوں؟ تم اس سے پہلے بھی مجھ پر یہی الزام لگا چکی ہو۔ شیر دل کے چہرے پر سرخی جھلکنے لگی تھی۔ نادان لڑکی، مردوں کے لیے عورتیں بہت، یہاں بھی اور شہر میں بھی، بلکہ خود تمہاری حویلی میں بھی اس کا ثبوت موجود ہے۔ عورتیں تو خود میرے پیچھے آتی ہیں، وہ تو بس اس دل نے میری مت ماری ہوئی ہے، وہ کوئی اور ہی چیز ہوتی ہے جو محبت کے نفوذ کا باعث بنتی ہے۔ حسن و شباب تو آج کل جگہ جگہ قدموں میں پڑا ملتا ہے۔ وہ جھنجھلا رہا تھا، دل ملا رہا تھا، اس پر غصے ہو رہا تھا، اور زاریہ کے دل میں جیسے ٹھنڈی پھوار پڑتی جا رہی تھی۔ اس کے خدشات دور ہو گئے تھے۔ اچھا معاف کر دو، بھول ہو گئی۔ وہ معصومیت سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کی نیلے کنچوں کی مانند چمکتی آنکھوں کا سحر شیر دل کا غیظ و غضب ٹھنڈا کر گیا، سارے موڈ کا ستیہ ناش کر دیا۔ وہ ٹھنڈا تو پڑ گیا تھا، مگر یوں ہی اسے جتانے کو بڑ بڑ کرنے لگا۔ یہ تم نے بیگ کیوں ساتھ اٹھا رکھا ہے؟ زاریہ کی نظر اچانک ہی پتھر پر دھرے لیدر کے بیگ پر پڑی تھی۔ وہ میں اس میں کمبل ڈال کر لایا تھا، جاتے ہوئے ساتھ لے لوں گا۔ اس نے جلدی سے وضاحت کی۔ لو، مجھے یاد ہی نہیں رہا، اس میں بڑے مزے کی چیز ہے تمہارے لیے۔ وہ بیگ کی بیرونی زپ کھول کر کچھ نکالنے لگا۔ یہ کیا ہے؟ وہ اس مستطیل سی کاغذ میں لپٹی ٹکیا کو ہاتھ میں لے کر تجسس سے پوچھ رہی تھی۔ چاکلیٹ ہے یہ، کھا کر دیکھو کتنے مزے کی ہے، شہر کی لڑکیاں تو اس کی دیوانی ہوتی ہیں۔ وہ شوق سے ریپر اتار کر کھانے لگی۔ مزے کی ہے مگر ذائقہ کچھ عجیب سا ہے، شروع میں ایسے ہی لگتا ہے، اس نے تسلی کرائی۔ پھر دونوں نے ڈھیروں باتیں کی، اپنی، اپنے دل کی، جذبوں کی، زندگی کی۔ میں چلتی ہوں اب، بہت دیر ہو گئی ہے۔ وہ غنودہ سی کیفیت میں اٹھنے لگی، مگر لڑکھڑا سی گئی، بار بار اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھیں۔ مجھے شاید نیند، اس کے ذہن پر بدستور دھند چھاتی جا رہی تھی۔ شیر دل نے اسے سنبھالا دیا تھا، بس بے ہوشی کی سرحد چھونے سے پہلے اسے اتنا یاد رہا کہ پل کراس کر کے ایک گاڑی ہارن دیتی ہوئی ان کے پاس رکی تھی، اور شیر دل نے اسے گاڑی میں سیٹ پر لٹا دیا تھا۔ اس کے بعد اس کا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ نہیں کروں گی میں دستخط، تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، محبت کے نام پر لوٹا ہے، اغوا کیا ہے منصوبہ بنا کر۔ وہ رو رو کر بے حال ہوئی جا رہی تھی۔ یار کہا نا، گلہ پور سے واپس آ کر ساری وضاحتیں ایک ساتھ کر دوں گا۔ فی الحال تم نکاح نامے پر دستخط کر دو، دیکھو دوسرے کمرے میں قاضی اور گواہ انتظار میں ہیں، اور پھر مجھے بھی دیر ہو رہی ہے، میں چاہتا ہوں فوراً سے پیشتر گلہ پور پہنچ جاؤں تاکہ انہیں مجھ پر شک نہ ہو، وگرنہ وہ ہم تک پہنچ سکتے ہیں۔ میں 2-3 دن گاؤں ہی رہوں گا تاکہ اچھی طرح ان کی تسلی ہو جائے۔ مجھے یقین ہے اگر ان کی توجہ مجھ پر سے ہٹ گئی تو کبھی بھی تمہاری کھوج میں اسلام آباد نہیں آئیں گے، کیونکہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ گاؤں کی پروردہ لڑکی تن تنہا اتنی دور جا سکتی ہے۔ زیادہ سے زیادہ آس پاس کے گاؤں میں تلاش کریں گے اور پھر رو پیٹ کر صبر کر لیں گے۔ میں گاؤں واپس جاؤں گی۔ وہ کاغذ پرے پھینک کر ضدی انداز میں اٹھ کھڑی ہوئی۔ نادان نہ بنو، اب کس منہ سے واپس جاؤ گی؟ صبح ہو چکی ہے، اب تک پورے گاؤں میں تمہارے غائب ہونے کی خبر پھیل چکی ہوگی، تمہاری تلاش شروع کر دی گئی ہوگی، اور جیسے ہی تم انہیں ملو گی قبیلے کی روایت کے مطابق تمہیں سنسار کر دیا جائے گا۔ وہ استہزائیہ بولا۔ خوف کی تیز پھریری اس کے جسم و جاں میں پھیلتی چلی گئی، اس کے ضد اور جوش جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ واقعی قبیلے میں بھگوڑی عورت کی یہی سزا مقرر کی گئی تھی، بھلے سے وہ زبردستی اٹھائی جائے یا مرضی سے کسی کے سنگ چلی جائے۔ وہ ہارے ہوئے انداز میں دوبارہ کرسی پر بیٹھ گئی۔ مگر میں نکاح نامے پر دستخط نہیں کروں گی، یہ گناہ ہے، ایک نکاح پر دوسرا نکاح۔ وہ بہرحال اپنی بات پر قائم تھی، پہلے نکاح کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کا کوئی قانونی ثبوت تمہارے پاس موجود نہیں ہے۔ اگر تم نکاح نامے پر دستخط نہیں کرو گی تو یہاں کے قانون کے مطابق ہم دونوں کے خلاف حدود آرڈیننس کا کیس کر دیا جائے گا، جیل جانا پڑے گا، اس لیے یہ نکاح ضروری ہے۔ وہ اس کی کم علمی اور شہری ماحول سے ناواقفیت سے فائدہ اٹھا کر دباؤ ڈال کر بات منوانے کی کوشش کر رہا تھا، اور شاید کسی حد تک کامیاب بھی ہونے والا تھا۔ زاریہ کے چہرے پر تذبذب کے آثار نمودار ہو رہے تھے۔
اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ اگر تمہارے قبیلے والے کسی طرح سراغ لگا کر یہاں تک پہنچ بھی گئے تو بھی ہم پر ہاتھ نہیں ڈال سکیں گے، کیونکہ نکاح نامے کی موجودگی میں عدالت ہمارا تحفظ کرے گی۔ تو کیا تم یہ نکاح صرف کاغذی ضرورت پورا کرنے کے لیے کر رہے ہو؟ اسے کچھ تسلی ہونے لگی۔ دیکھو، پھر تمہیں اس بات کو نبھانا بھی ہوگا۔ تم نکاح کے بعد بحیثیت شوہر مجھ سے بے تکلف ہونے کی کوشش نہیں کرو گے، مجھ سے عہد کرو۔ وہ مستربانہ اسے دیکھ رہی تھی۔ بات کی بعد میں دیکھی جائے گی بابا، ایسا کچھ نہیں ہوگا جو تمہیں ناگوار گزرے، فی الحال تو دستخط کرو۔ وہ جلدی جلدی کا شور مچا کر فوراً سے پیشتر نکاح پر اس کے دستخط لینا چاہتا تھا۔ تو پھر راضی ہونا، بلاؤں قاضی صاحب اور شہلا بھابھی کو؟ وہ اس کے نیم رضامند تاثرات دیکھ کر بے تابانہ بولا، دستخط کر دو گی نا؟ تم نے میرے لیے ہر راستہ بند کر دیا ہے شیر دل، وہ آنسو پہنچ کر ہارے ہوئے انداز میں بولی، مگر یاد رکھنا، میں اس دھوکہ دہی پر، اس زیادتی پر تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ بلا لو جن کو بلانا ہے۔ وہ رخ موڑ کر بیٹھ گئی۔ وہ سکون کی سانس لے کر باہر نکل گیا۔ شہلا اندر آ گئی تھی۔ وہ شیر دل کے جگری دوست ریاض کی بیوی تھی۔ ریاض کی مدد سے ہی شیر دل کا منصوبہ کامیاب ہوا تھا۔ دونوں مل کر بزنس کرتے تھے۔ کاروبار شروع کرنے کے بعد شیر دل کا ارادہ تو اسلام آباد میں سیٹ ہونے کا تھا، مگر پھر والدین کے اصرار پر گاؤں چلا گیا اور یوں ہی شغلاً ڈاک بنگلے میں مینیجر کی پوسٹ سنبھال لی۔ ماں باپ کے مرنے کے بعد وہ اپنا آبائی گھر بھیج کر شہر آنے کو تھا، جب اچانک، بہت اچانک ہی زاریہ اس کی زندگی میں آ گئی۔ محض اس کی قربت کی خاطر وہ مہینوں سے گاؤں میں قیام پذیر رہا تھا۔ اسلام آباد میں اس نے G10 میں ایک فلیٹ خریدا ہوا تھا۔ پہلے پہل تو اسے سجانے سنوارنے کی خواہش بیدار نہیں ہوئی تھی، مگر پھر زاریہ کو یہاں لانے کا منصوبہ بنا کر پچھلے ماہ اس نے ڈائننگ، بیڈ روم اور کچن کی ضروری چیزیں لا کر سیٹ کی تھیں۔ سٹنگ اور آرائش میں ریاض کی بیگم شہلا بھابھی کا ہاتھ تھا۔ دونوں میاں بیوی نے ہر طرح اس کے ساتھ تعاون کیا تھا۔ گلہ پور سے یہاں تک گاڑی میں بحفاظت انہیں اسلام آباد تک لانے کا اہم کام بھی ریاض ہی نے سر انجام دیا تھا، جبکہ شہلا بھابھی نے اس کے بتائے ہوئے ناپ کے مطابق زاریہ کے لیے کپڑے لیے، جوتے اور چھوٹی موٹی زنانہ ضرورت کی چیزیں خرید کر دی تھیں۔ اتنی صبح صبح قاضی اور گواہوں کا انتظام کرنا ریاض ہی کا کارنامہ تھا۔ تم جانے سے پہلے شیر دل بھائی سے الوداعی ملاقات کر لو، پھر ہم دونوں جی بھر کر باتیں کریں گے۔ شہلا بھابھی نے نکاح کے بعد اس کے گال تھپ تھپاتے ہوئے اپنائیت سے کہا تھا۔ آپ میری بات سنیے، وہ اس کو نکاح کی اصل حقیقت بتانا چاہتی تھی، اس پر اپنی پوزیشن، اپنی حیثیت واضح کرنا چاہتی تھی، مگر اسی وقت دروازہ دھڑ دھڑایا جانے لگا۔ لو، شیر دل بھائی آ گئے۔ شہلا بھابھی اسے اکیلا چھوڑ کر مسکراتی ہوئی کمرے سے نکل گئیں۔ کیا حال چال ہیں؟ اسے بھرپور نظروں سے جانچتا ہوا وہ شوخی سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ وہ بدک کر پیچھے ہٹی۔ تم نے مجھ سے عہد کیا تھا، وہ اضطراری انداز میں بولی۔ کس بات کا؟ وہ سرمستی سے اس کے قریب آیا۔ اس کے تیور بہکے بہکے سے تھے۔ وہ پوری جان سے کانپ گئی۔ دیکھو، میں کسی کی امانت ہوں۔ وہ بدستور پیچھے ہٹ رہی تھی۔ آنکھوں سے بلا کا خوف ٹپک رہا تھا۔ مگر نکاح کے بعد تو بیوی شوہر کی امانت ہی ہوتی ہے، اور تمہارا شوہر اپنی امانت وصول کرنے کے لیے تمہارے روبرو موجود ہے۔ تم میرے شوہر نہیں ہو، میرے ساتھ دھوکہ مت کرو۔ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر سسک اٹھی۔ مجھ پر صرف گل خان کا حق ہے۔ وہ ہنس پڑا۔ گل خان؟ وہ 8 سالہ ناسمجھ لڑکا۔ خیر، تفصیلی ملاقات واپسی پر ہوگی۔ میں تیسرے دن شام کو لوٹ آؤں گا۔ تیار رہنا میرے استقبال کے لیے۔ شہلا بھابھی تب تک تمہارے ساتھ رہیں گی، ٹھیک ہے؟ وہ ایک لطیف سی شرارت کر کے تیزی سے باہر نکل گیا۔ آج اسے گلہ پور چھوڑے 3 دن ہو چکے تھے، اور یہ 3 دن اس نے کانٹوں پر بسر کیے تھے۔ رہ رہ کر سازش کے جال میں پھنس جانے کے پچھتاوے اسے رلاتے تھے۔ اتنا مکار اور دھوکے باز شخص ہوگا یہ، اس نے خواب میں بھی نہ سوچا تھا۔ پہلے بہانے سے گھر سے دور بلایا، پھر بے ہوشی ملی چاکلیٹ کھلا کر بے سود کیا، اور بے خبری میں اغوا کر کے اسلام آباد لے آیا۔ یہاں آ کر کاغذی کارروائی کا نام دے کر نکاح کیا، اور نکاح کے بعد سچ مچ کا دعوے دار بن بیٹھا۔ جھوٹ در جھوٹ، فریب در فریب، اف کتنا گرا ہوا اور نیچ انسان ہے۔ آج اسے آنا تھا، اور اس کا سامنا کرنے کے خیال سے اس کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ اسے اس کے وجود سے کراہیت آ رہی تھی۔ خوبصورتی سے سجا، زندگی کی ہر سہولت سے آراستہ یہ گھر اسے کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ شہلا بھابھی کے بے انتہا اصرار کے باوجود بھی اس نے کامدار سوٹ پہننے سے انکار کر دیا تھا۔ وہی سفید کاٹن کا بہت سادہ سا شلوار کرتا پہنے ہوئے تھی، جو 3 دن پہلے نکاح کا گلابی جوڑا اتارنے کے بعد اس نے الماری سے نکال کر پہنا تھا، گو کہ یہ بھی اس کے لحاظ سے تنگ اور چست تھا، مگر اس کے ہمراہ سفید ململ کا بڑا سا دوپٹہ اسے غنیمت لگا تھا۔ بہت بری بات ہے زاریہ بھابھی، تمہارا شوہر اتنے دن بعد گھر آ رہا ہے۔ نئی نویلی دلہن کو اس قدر سادہ حلیے میں دیکھ کر کتنا مایوس ہوگا۔
तुम ने तो कोई जेवर भी नहीं पहना। मैं ऐसे ही ठीक हूँ भाभी। उसके लहजे की बेजारी महसूस करके वो खामोश हो गई। वो शाम ढले घर आया था। शैला भाभी ने खाना तैयार कर लिया था, सबने मिलकर खाया। वहाँ सब खैरियत है ना? रियाज उससे पूछ रहा था। तुम पर शक तो नहीं हुआ? शुक्र है खतरा टल गया। वो इधर उधर के देहात में तलाश करने के बाद अब इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि वो दरिया में गिरकर दूर बह गई होगी। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि जब मैंने जारिया को दरिया के किनारे से उठाकर गाड़ी में डाला तो अंधेरे में उसकी चादर इधर किनारे पर ही रह गई थी। गांव वाले यही क्यास कर रहे हैं कि वो मर गई है। वो एक गहरी नजर खामोशी से सर झुकाए, सर झाड़, मुंह पहाड़ हुलिये में बैठी खामोश और नाराज जारिया पर डालकर वजाहत कर रहा था। लबों पर मुस्कुराहट खेल रही थी। चलो शुक्र है, इसी बहाने उनकी तफ्तीश का रुख तो बदला। शैला भाभी ने सुकून की सांस ली। अब हमें इजाजत दीजिए शेरदिल भाई, और हाँ, जब आप लोगों की सुलह हो जाए तो याद से फोन पर इत्तला कर दीजिएगा ताकि अगले दिन हम आपकी दावत कर सकें। शहला भाभी उठते हुए बड़ी शरीर नजरों से दोनों को देख रही थी। शेरदिल तो खुशदिली से हंस दिया, मगर वो खफीफ सी होकर नजरें चुराने लगी थी। कितना शानदार इस्तकबाल किया है अपने शौहर का। वो उन्हें दरवाजे तक रुखसत करने के बाद लॉक लगाकर अंदर आया था। कैसा शौहर? उसने तल्खी से उसकी तरफ देखा, मगर न जाने क्यों ज्यादा देर तक निगाह ना मिला सकी। उसकी नजरों में प्यार का समंदर ठाठे मार रहा था। क्या तुम्हें नहीं पता शौहर क्या होता है, क्या चाहता है? वो भारी मखमूर आवाज में जवाबन गोया हुआ। जारिया भिन्ना कर बेडरूम में चली आई, मगर 14 तबक तो तब रोशन हुए जब बड़े बशाश मूड में शेरदिल भी उसके पीछे कमरे में आ गया और दरवाजा बुलट कर दिया। क्या मतलब, तुम यहाँ सोओगे? उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगीं। तो और मुझे कहाँ सोना चाहिए? वो हैरानी से बोला। जाहिर है मियाँ बीवी एक ही कमरे में रहते हैं। वो मासूमियत से तौजीह पेश कर रहा था। जारिया की जान जल गई। ज्यादा भोले नहीं बनो और दूसरे कमरे में चले जाओ। वो तिल मिलाकर पैर पटक रही थी। शेरदिल ने उसकी बात अनसुनी करके आराम से शर्ट उतारकर साइड पर डाली और बेड पर दराज होकर भरपूर अंगड़ाई लेकर उसकी सिमत देखा। बड़ी थकन हो रही है, आओ ना, इधर खड़ी क्यों हो? जारिया के अंदर आग भड़काने लगे। बेईमान आदमी, दरवाजे का लॉक खोलो, मैं ही दूसरे कमरे में चली जाती हूँ। वो पेचोताप खाते हुए दरवाजे के पास आ गई। पहले तुम लॉक खोलो। वो मुस्कुराता हुआ उसके सामने आ गया। किस चीज का? उसने अबरू चढ़ाकर सवाल किया। अपने दिल के दरवाजे का, बर्जस्ता जवाब आया। वो होंठ चबाने लगी। शेरदिल, तुम नहायत धोखाबाज और बेहिस इंसान हो। मुझे अपनी बेवकूफ़ी पर रोना आ रहा है। मैंने तो तुम्हारे फरेब को मोहब्बत समझकर तुम्हें अपने दिल के बड़े ऊंचे सिंहासन पर बिठाया था, मगर तुम इस काबिल नहीं हो। वो नफरत अंगेज लहजे में कहते हुए नादानिस्तगी में एतराफ़ कर गई थी कि उसकी मोहब्बत का शेरदिल का रुआं रुआं मुसर्रत से सरशार हो गया। चलो, तुमने माना तो सही कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई जगह है नहीं थी। उसके पास से हटते हुए वो तेजी से मुड़ी। कुछ इतनी तेजी से पलटी थी कि दुपट्टे का पल्लू दरवाजे के हैंडल में फंस गया था। वो पीछे हुई तो दुपट्टा लहराकर दरवाजे से जा लिपटा। उसने जमीन पर गिरा पल्लू उठाने की कोशिश की तो शेरदिल ने उस पर पांव रख दिया। अब दुपट्टे का एक सिरा कुंडे में फंसा था तो दूसरा शेरदिल के कदमों के नीचे था। चलो आओ, सुलह कर लो, बहुत हो गई नाराजगी। वो उसे बाजुओं के घेरे में लेकर बोला। मैं जान दे दूंगी शेरदिल। वो मजनूनाना अंदाज में मज़ाहमत करते हुए उठ बैठी थी। औरत को मर्जी के बगैर हासिल किया जाए तो वो अपना कुछ भी नहीं देती। तुम अपनी ताकत के जोर पर मुझ पर फाते हो भी जाओगे तो तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। मैं तुम्हारे गलीज इरादे की तकमील के बाद कुछ खा के सो रहूंगी। वो बफरी हुई थी, उसके तेवर इंतहाई जारहाना थे, मगर वो डटाई से मुस्कुराता रहा। उसकी मज़ाहमत के बावजूद उसे अपनी बाहों में जकड़ लिया, मगर जारिया ने बड़ा मुश्तिल रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। उसका मुंह नोचने और दांतों से उसके हाथ खसोटने की कोशिश कर रही थी। या खुदा, अरे तुम तो जंगली बिल्ली हो। उसने सख्ती से उसके दोनों हाथ अपने काबू में कर लिए। वो बुरी तरह हाँफ रही थी। अल्लाह कितना गुनाह देगा तुम्हें, इसका अंदाजा है? भला कोई मजाजी खुदा से भी इस तरह पेश आता है? वो अपनी अज़ली बशाशत से गोया हुआ। नहीं हो तुम मेरे मजाजी खुदा। वो चिल्ला उठी। अल्लाह अल्लाह, उसने बेख्तियार कानों पर हाथ रख लिए। बस बहुत हो चुका एडवेंचर। मुझे माफ़ी दे दो बेगम साहिबा, अगर मैंने सच ना बताया तो मुझे तो ये रात अस्पताल में काटनी पड़ेगी। उसने अपने गालों की खराशों पर हाथ फेरते हुए तकलीफ का इजहार किया। फिर उठकर एक कोने में पड़ा बैग उठाया और उसकी जेब से एक कागज उठाकर उसकी गोद में डाल दिया। वो उसे पढ़ने लगी। तलाक, जैसे एक छनाका सा हुआ, और तारीख तकरीबन 3.5 माह पुरानी थी। ये क्या है? उसने यूं कागज परे फेंका गोया जहरीला सांप हो। जी हाँ, अब समझ आया गुल खान को पढ़ाने का मकसद। तो क्या तुमने उसे धोखे से दस्तखत करवाए हैं? वो उलझकर शेरदिल को देख रही थी। उसे याद आ रहा था
4 माह قبل گل خان نے بڑے فخر سے اسے بتایا تھا کہ آج اس نے بالکل صحیح دستخط کیے ہیں اور انگوٹھا بھی لگا دیا ہے۔ کیا دھوکا دھوکا لگا رکھا ہے، ہر معاملے کو ایک ہی آنکھ سے دیکھتی ہو۔ وہ بھن آ گیا۔ بھئی گل خان ایک کمسن اور نابالغ بچہ ہے۔ 1 سال پہلے اس کے والد صاحب نے نکاح کے کاغذات سامنے رکھ کے کہا، بیٹے یہاں اپنا نام لکھو اور انگوٹھا لگا دو۔ اس نے بے فکری اور ناسمجھی سے ان کا کہا مان کر ایسا ہی کیا۔ پھر 1 سال بعد میں نے اسے طلاق کے کاغذات سامنے رکھ کر دستخط کرنے کو کہا تو اس نے اسی ناسمجھی اور بے فکری سے میری خواہش بھی پوری کر دی۔ جس رشتے کی نزاکت کی اسے سمجھ ہی نہیں ہے، اس کے جوڑنے یا توڑنے کے بارے میں وہ کیا فیصلہ کر سکتا ہے؟ وہ بیڈ پر مقابل بیٹھ کر ساری تفصیل سنا رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں پانی جمع ہوتا جا رہا تھا، تو گویا اب گلا پور سے آخری رشتہ بھی ختم ہو گیا تھا۔ گو کیسی کاغذی شادی کے انجام پر عدت کا اطلاق نہیں ہوتا، پھر بھی میں نے احتیاطاً 3 ماہ 10 دن تک صبر سے انتظار کیا اور اس دوران یہاں ریاض کی مدد سے مناسب انتظام کرتا رہا۔ زاریہ کو یاد آیا، ایک بار اس نے 3 ماہ کی مدت کا ذکر کیا تھا اور کسی کام کے گھر سے مہینہ بھر شہر بھی رہا تھا۔ اگر یہ سب کچھ کرنا ہی تھا تو مجھے پہلے بتا دیتے۔ وہ سر جھکا کر دھیرے سے شکوہ کرنا ہوئی۔ اگر تمہیں گاؤں میں یہ بات بتا کر پلاننگ پر عمل کرنے کو کہتا تو تم کبھی راضی نہ ہوتی، اس لیے کہ تم میں خود سے فیصلہ کرنے اور اس پر قائم رہنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ تم ضرور کوئی گڑبڑ پھیلاتی اور یوں یہ سب اتنی کامیابی سے ممکن نہ ہو پاتا، مگر کم از کم نکاح کے وقت طلاق کے بارے میں تو بتا دیا ہوتا۔ وہ احتجاجاً بولی، ہاں یہ میرا قصور ضرور ہے، بس ایڈونچر کے لیے اس راز کو راز ہی رہنے دیا، مگر نتیجہ بڑا دردناک نکلا۔ وہ اپنے گالوں کو سہلانے لگا۔ زاریہ کو شرمندگی اور ندامت نے آن گھیرا۔ مجھے افسوس ہے۔ افسوس ہے تو پھر ان زخموں پر مرہم بھی رکھو۔ اس نے اپنا سر اس کی گود میں ڈال دیا۔ وہ جھجک سی گئی، بس تمہیں تھوڑا سا ستانا مقصود تھا۔ سوچا تھا گاؤں سے واپس آ کر ساری کہانی سنا کر تم سے داد وصول کروں گا، مگر تم نے الٹا تمغے میرے چہرے پر سجا دیے۔ وہ شریر ہوا۔ بس بھی کرو، اتنا شرمندہ تو نہ کرو۔ وہ افسوس اور شرم سے مری جا رہی تھی۔ اس نے کس طرح شیر دل یعنی اپنے مجازی خدا کے حضور بدتمیزیاں کی تھیں۔ وہ جھجکتے ہوئے اس کے چہرے کی خراشوں پر اپنی انگلیوں سے سہلانے لگی۔ بندہ اب کسی گستاخی کا مرتکب ہو سکتا ہے یا ہنوز پیچھے ہٹانے کی گردان چلے گی؟ وہ شوخی سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ اس نے نظر جھکا لی۔ کتنے افسوس کی بات ہے خاتون، اپنی شادی کی سہاگ رات میں سفید کپڑے زیب تن کیے ہوئے، کوئی زیور نہ سنگھار، بیوی سے زیادہ بیوہ لگ رہی ہو۔ اللہ نہ کرے کیسی بدفعل منہ سے نکالتے ہو۔ اس نے جس بے ساختگی سے تڑپ کر اس کے لبوں پر ہاتھ رکھا تھا، اس میں چھپی محبت، تعلق، خاطر کی پختگی اور جذبوں کی گہرائی کا بخوبی ادراک کیا جا سکتا تھا۔ شیر دل کی روح معطر و مسرور ہو گئی۔ میں ابھی لباس بدلتی ہوں۔ اس نے اس کے فکرے کا اتنا اثر لیا تھا کہ فوراً ہی اٹھنے کو تیار ہو گئی تھی۔ اس کا سر گود سے اٹھا کر ایک طرف کرنا چاہتی تھی کہ اس نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے۔ رہنے دو یار، بڑا طویل انتظار کیا ہے، اب اور ایک پل کا بھی یارا نہیں ہے۔ وہ شہلا بھابی کو فون بھی تو کرنا ہے، وہ شرمیلی نظروں سے دیکھتی ہوئی کہہ رہی تھی، مگر پہلے صلح تو ہو جائے۔ وہ گہری نظر ڈال کر بولا، ہو گئی ہے۔ وہ کترا کر بولی، اچھا۔ وہ آنکھیں پھیلا کر حیرت ظاہر کرنے لگا، مگر میرا دل تو کچھ اور ہی کہہ رہا ہے۔ یہ دل تو سدا کا بے ایمان ہے۔ وہ مسکراہٹ چھپانے کے لیے چہرہ موڑ گئی۔ اسے بے ایمان بھی تو حسن والے بناتے ہیں، حسن والے بے ایمانوں سے نپٹنا بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ اس نے بچاؤ کے لیے شوخی سے تکیہ اس کے چہرے پر رکھ دیا تھا۔ جادو نگری کا وہ پھول جو کبھی شیر دل کے لیے حاصل رہا تھا، جس کی خوشبو پانے کے لیے اس کا من تڑپتا تھا، آج وہ اپنی تمام تر رعنائیوں اور خوشبوؤں کے ساتھ اس کی زندگی میں موجود تھا۔ اور زاریہ کسی مضبوط حصار میں سمٹ کر سکون پانے کی خواہش بھی آخر کار شرمندہ تعبیر ہو گئی تھی، مگر اس منزل مراد کے لیے جتنا کٹھن سفر کرنا پڑا یہ وہی جانتے تھے۔